शुरू वादहू ला शरीक के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। दरूदो सलाम उन पर जिनके आने से दो जहां हुए रोशन। आप देख रहे हैं मुजरिम कौन, आप सब पर सलामती हो। मैं हूं सैयद अजान शाह। टीम मुजरिम कौन पहुंची है आज थाना रोहिला वाली की हदूद में। एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसने इंसानियत के साथ साथ हमारी इखलाकियात को भी शर्मिंदा करके रख दिया। वाक़या क्या होता है? वाक़या है एक रिश्तों की पामाली का। और रिश्तों की पामाली की अगर बात की जाए तो रिश्तों में, बड़े रिश्तों में जहां माँ बाप का रिश्ता आता है तो वहीं एक रिश्ता बीवी का आता है। और बीवी की अगर बात की जाए तो बीवी अपने शोहर की इज़्ज़त की मुहाफ़िज़ होती है। लेकिन अगर इस केस की बात की जाए तो वही जो कि उसकी इज़्ज़त की मुहाफ़िज़ थी, उसने उसकी इज़्ज़त को तार तार किया और उसके साथ साथ उसी शख्स को जो कि उसका सरताज था, जो कि उसका मिजाजी खुदा था, उसको भी कत्ल कर दिया। आखिर सारा वाक़या क्या था? वाक़ये का पस मंज़र क्या था? आखिर ये सारी कहानी क्या थी? जानने के लिए देखते रहिए मुजरिम कौन। जी तो नाज़रीन, सफदर कत्ल केस, जहाँ एक कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल कहलाया जाता है, वहीं अगर इस कत्ल की बात की जाए तो यहाँ ये इखलाकी मतलब जो हमारी इक़्तिदार हैं उसका भी जनाजा निकाल देता है। अगर ये सारी स्टोरी जानने के लिए इस वक्त मेरे साथ इस केस के मुद्दई भी हैं और उनके भाई भी हैं, तो उन्हीं से जानते हैं कि आखिर ये सारा मामला कैसे पेश आया और इसका पस मंज़र क्या था और ऐसी जो क़यामत है इस घराने पर आखिर गुजरी तो क्यों गुजरी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अख्तर साहब, क्या कहेंगे, क्या मामला था? ये मामला तो पहले ठीक था। मेरा भाई चला गया था बाहर। नहीं, ये बाहर जाने से पहले मतलब जो इसकी शादी हुई थी, कितना अरसा हुआ था उसकी शादी को? हाँ, 12-13 साल हो गए। ये पसंद की शादी थी या मतलब जैसे कि खानदान जैसे ही माँ बाप कर देते हैं, मतलब बिरादरी में शादी कर देते हैं, तो माँ बाप ने शादी की थी? जी जी। ठीक है, तो जब शादी हुई थी तो मामलात अच्छे थे? अच्छे थे। वो बस बाहर जाने से बाद ही हालात ख़राब हुए हैं। अच्छा, जब शादी होती है तो कितने बच्चे होते हैं आपके भाई के? 3 बच्चे। 3 बच्चे थे। ठीक है, बाहर जब वो मुल्क से बाहर गए हैं तो कितने साल पहले मुल्क से बाहर? 2 साल हो गए बाहर गए। 2 साल बाद वापसी आया है। उसकी बीवी ख़राब हो चुकी थी किसी आदमी के साथ। मतलब 10 साल तो यहीं रहे वो। हाँ, अपनी बीवी के साथ, और जो कि बड़ा अच्छी लाइफ गुजरी। आपको उसमें कोई शिकायत नहीं थी जब तक वो ठीक मामला चल रहे थे? बीवी बच्चे मतलब आराम से अपने साथ रहते थे उनके? जेरे वेले दो बाहर चला गया ना, पीछे उनके बाल खराब थी गए। अच्छा। हाँ। तो वो अकेले रहते थे? अकेले ही रहते थे, बिल्कुल। ठीक है। मेरी माँ जो था रावण की थे। हाँ। तू ना आई घर, मेरे को डर लग दे। अच्छा, मतलब माँ से डर लगता है? हाँ। हालांकि माँ मतलब डर लगता है तो माँ को बुलाया जाता है कि भाई हमारे पास रहो। हाँ। आके बच्चे ये कहती थी नहीं तू ना मेरे घर आई कर, मुझे डर लगता है। अच्छा। हाँ, अकेली रहती थी। उस दिन रात को मेरा भाई इधर था। एक बच्चा है जो 10 साल का, वो अपने पेके छोड़िए। अच्छा। 8 साल का बच्चा है, वो भी मेरी अम्मा के घर समाए। ठीक है। बाद एक बच्चा ही था, तो एक बीवी, एक मेरा भाई। ठीक है। वो कमरे समाया ने नशे वाली गोलियां नीचे ने। अच्छा। आप अतराफ की थे। अच्छा। तो मैं नशे वाली गोलियां नीचे में बोला वो बंदे को साड़ी के गला दबाया ने, साहबान की थे ने, ये उनकी मौत थी। मैं हमें मुल्तान काम करना मजदूरी। ठीक है। मैं जरे ले आया, मैं डिठे में इतना कर निशान हैं, गले ते भी निशान हैं, ते मौली को सजे असा गुसल दूँ। मतलब जब तक आपको पता नहीं था, जब आपको इतला दी गई कि आपके भाई का इंतकाल हो गया, हाँ, तो यही कहा गया कि मतलब एक तबई मौत है, मतलब खुद अल्लाह की मर्जी से ये वफात हो गई है, तो आप लोग आ जाएं। लेकिन जब आप लोग वो बुलाते हैं मतलब जो आखिरी रसूमात अदा करने के लिए, वो गुस्ल देने के लिए, तो तब आपको कोई अंदाज़ा हुआ? हाँ, हमने देखा है अंदाज़ा, गले पे भी निशान थे, यहाँ पे निशान थे। मौलवी ने इनकार कर दिया था, फिर मैं नहीं गुस्ल देता। अच्छा। ये अपनी मौत क्या नहीं मोया, इनको मारा गया। ठीक है। बोला साहब फई तो कॉल की थी, पुलिस आ गई है, उन्हें चेक बयान चयान किते, उन्हें कि भाई कत्ल ही नहीं कीते, शनाज नहीं कीते कत्ल। ठीक है। साढ़े जहन ही नहीं मैंने तुम्हारे जहन असा तो पक्के यहाँ से भाई। हाँ। मियाँ बीबी राने खड़ा, बीबी ने मारी बैठी है, साढ़े जहन ही याद आई। बोला पोस्टमार्टम चाह गए हैं, रिपोर्टा कुछ आ गए, कुछ आवने। ठीक है। तो ये हाल है भैया। सफदर कत्ल केस में इस वक्त सफदर की वालदा मेरे साथ मौजूद हैं, तो उनसे जानते हैं कि आखिर सारा मामला क्या था। क्योंकि जब वो सफदर 2 साल के लिए मेहनत मजदूरी करने के लिए अपने बच्चों के अच्छे मुस्तकबिल के लिए मुल्क छोड़कर बाहर जाता है,
تو پیچھے ان کی والدہ ہی ہوتی ہیں جو کہ بار بار ان کے گھر آتی ہیں اور ان کے بچوں کا خیال کرتی ہیں, ان کی باز پرس کرتی ہیں. تو انہی سے جانتے ہیں کہ اس کے پیچھے, ان کے بیٹے کے جانے کے بعد پیچھے سارے ایسے کیا معاملات ہوئے کہ جس کے بعد یہ سانحہ پیش آیا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اماں جی کیا عکس ہو؟ ہمارے عورت خراب ہے تھا, میرے کو پوتری تھیں ٹکائی گیا, میں کہ سعودی نہ پیا تو ہم اتنے رہے من. میں ایک رات رہی ہوں, فجر کو میرے کو آتی باہر نکل, میں جندرا میں رہی ہوں, میں پیکے وینی ہوں, میں وال باہر من کھڑی جندرا مارتے پیکیں ٹری گئے, 2 جڑے رہی ہے یا 3 جڑے رہی ہے, جتنی جڑے رہی ہے میرے کو نہیں پتا. میں اپنے گھر میں بیٹھی, میرے کو تو غصہ لگ گیا بھائی دے میرے کو گھروں پوتر ٹکائی گئے, میرے کو باہروں کٹھی. میں تو سیدھی سادھی ہم جٹی بندی ہم, میرے کو تو انہیں معاملے کا پتہ نہ ہو, یہ تھی کھڑی ہے, یہ تو سے خراب تھی گئی بھی تھا, کوئی نہ آئے سارا دی جندرا مارتے اتنے بیٹھی رہی ہے, چپاتے کہیں کو نہ وڑی دی, والے اپنے کو باہروں کاٹ چھڑیں دی. اچھا, بچوں کو بھی باہر بھیج دیتی؟ ہاں باہر کاٹ چھڑیں دی. سکول ونجے نہ جلے سکول آنے سے دار کھڑکا کھڑکا کہلے اتھو گراں کھا میں نہ اوبے چاچے دے گھروں, کہلے اوبے گھروں اشا کو آ کے سومے نہ, او سارا دی موبائل تے کھیل لگ دی ہے. اچھا بھائی ٹھیک ہے, والو پھول تو بھی جان دی ہے, وہ کسے کو نہ وڑیں دی اندروں, 2 جھڑے نہ ہوندی 3 جھڑے نہ ہوندی ہے. پھر وہ بھیجا ہی ہے میرے پوتر کو باہر, وال سڈوایا ہی ہے, ایسا کو نہیں پتا. میرے کو شام کو چھوٹی چھویرا کے میرا ابو آج شام کو کہیں ٹائم میرا پیو آوے سی. اچھا, میں والا ایک دھی اپنی کو بھی آپ ہی میں اتھا شام کو آ گیا ڈی لٹھے کو, ساری رات میں بیٹھی رہ گیا. انہیں نیندر کی تھی, نیندر کی تھی بھی میرا پوتر انہیں آوے سی, انہیں آوے سی, وہ فجر 7 بجے آئے. اچھا, اساں ملتے مادھری اساں وال چل جاندی ہیں, وہ اپنے گھر چلے گئی, میں اپنے گھر چلے گئی. میرا آنکھیں خراب بن وال میں دکھاواں ٹری گئی ہوں ان دا فارگڑ. تو سو آکھیا نہیں کہ میرا بیٹا مجھے یہاں چھوڑ کے گیا ہے, مطلب میری اپنی عزت کی حفاظت کے لیے, تو مطلب مجھے کیوں نکال رہی ہو, یہ میرے بیٹے کا گھر ہے, میرا گھر ہے. میں کوئی گال نہ کو کیتی ہے نہ پوتر کو کیتی ہے. میں 1-2 باری آ کے بالیں کو میری گال تا کراؤ, اور جی بڈھے دا کیا واسطہ ہے گال کران دا. کیوں میرا بیٹا ہے, میرا حق بنتا ہے, میں اپنے میرا 9 بجے فون ہوندا رات دا آندے تے اساں کوئی گال نہیں کردا. وال ایویں میں کو تو وال تک پتے غصہ لگ گئے بھائی, ارمان لگا دیکھا آج میں بچے پالے سامنے میرے گھر لگائے نہیں, میں بیوہ میں نے کو پالے سامنے, میں نے کو پرنا منگے یا کہ آج ٹھیک ہے, میں اپنی کل ہی رہندی ہوں. اچھا بھائی, صفدر قتل کیس میں اس وقت جو شخصیت میرے ساتھ موجود ہیں وہ صفدر کے بہنوئی بھی ہیں, ان کے کزن بھی ہیں, تو ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ آخر سارے معاملات کیا تھے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر کیا کہیں گے کہ مطلب جو یہ آپ کا کزن تھا, جی, آپ کا برادر نسبتی تھا, مطلب آپ کی بیوی کا بھائی بھی تھا, جی, کیا سارا معاملہ ہوا؟ 12 سال پہلے شادی ہوتی ہے. شادی بالکل خیر خرشید نو خوشی نال بہت آمن جوان سارے بھی گھر آندے وندے ہیں, کٹھے ہوندے ہیں, سعودی ونجن کول پہلے. ٹھیک ہے یار اتھے کے دکان پاتی ہوئی چھوٹی جی تو پرچون وغیرہ دی لئی ہوئی ہے, گھر بھی نزدیک دروازہ ہی نال آن ونجن گھٹ نفع. اندر باوجود وزٹ تیاری تھی گئی, وزٹ کا بن کے پروگرام, اندر باوجود جرا نا وہ سلام مشورہ بھی ساکو آ کے میں سعودی وینا پیا بھی وہ نال میرا رابطہ ہے, وہ بنا رابطہ بھی ویسا کم شم مل ویسی, بچے واسطے کوئی روزگار بن ویسی. جی جی, اندر باوجود چلو بھی اچھی گال ہے بھی تو چلیا ون بھی, بس وہ چلیا گیا اتنا خیر خریت نال سلام اتنا چلیا گیا تھی گئے. اندر باوجود اتنا چلیا گیا 2 سال اتنا مزدوری وغیرہ یہ وہ جی کرنی وہ کیتے سی, پیسہ ٹکا بھی بھیجے نہ رہ گئے, پیسہ جرا آندا ہے وہ اندر جرا نا سال آئی پھر وہ اندر اکاؤنٹ چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, باقی بھی کچھ بھیجے نہ یہ انڈی دے ذریعے, باقی آندے اکاؤنٹ دن اندر گھر والا جرا نا اپنا بھیجے نہ ہاسی پیسے اندر جرا سالہ تے وہ 2 کٹھے وینے ہیں بہن بھیرا ون کے اکاؤنٹ چ پیسے بھی کٹوا آدھے ہیں, جی میں استعمال کرنے گھاٹا وادا وہ بھی کرنے رہ گئے, چلتا رہ گیا. مثال ہے اندر باوجود اونچ نیچ مسئلہ مسائل کوئی کہنا ہے, کوئی یہ کہنا ہے, اندر باوجود جرا نا یہ تھوڑا جا کوئی اس مسٹیک تھا یہ ندیا پتہ گھر دے وہ جو تھا یہ میرا نو ابھی صفدر کو وہاں کہ نہیں وہ پردیس کھڑے تھے ابھی کیا آپ جی کوئی یہ کہانی. اندر باوجود جرا نا انہیں اتنا ہی اپنا یہ کر کے اندر جرا نا والد کو بھی آکھے نے بھی ایویں میں معاملہ تھی آکڑی ایویں میں معاملہ ہے یہ کو تو سلجھا سمجھ آنی پی. انہیں نے آکھے بھی بس یکا جھوٹ یہ پلان ہے صرف بھی سناز کو کڈن واسطے یہ سناز کی بڑائی کھڑن یہ پلان ہے یکا ہے یکا جھوٹ. چلو بھی اللہ بہتری کرے سی جو جھوٹ ہے یا جو کچھ سامنے آوے سی.
ਉਹਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਇਹ ਮਾਮਲਾ ਚੱਲਦਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਕਿ ਖੀਰ ਜਰਨਾ ਇਹ ਛੋਕਰਾ ਇੱਕ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੀ ਨਾਲ ਉੱਥੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਮੋਬਾਈਲ ਸ਼ਬੈਲ ਦੇਵਣ ਵੰਜਣ ਕਰਨ ਵੇਡ ਸੱਟ ਇਹ ਉਹ ਬਣਾਉਣੀ ਆਉਂਦੀ ਤੇ ਉਹਨੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਇਹੋ ਥੀ ਗਿਆ ਉਹਨੇ ਕੋਲ ਜਰਨ ਵਾਲਾ ਉਹ ਵੀ ਛੋਕਰਾ ਸਾਡਾ ਵੀ ਹੁਣ ਅਭੀ ਇਹ ਹੁਣਿਆਂ ਦੇ ਅੱਖਾਂ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋ ਪੈਸੇ ਵਗੈਰਾ ਦੇਣੀ ਹੈ ਮੈਂ WhatsApp ਬਣਵਾਇਆ ਪੈਕੇਜ ਲਵਾਵਾ ਇਹ ਉਹ ਵੀ ਕਰਾ ਕੇ ਆਣ ਦੇਣਾ ਉਹਦੇ ਚ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਕੁਝ ਇਹ ਜੋ ਉੱਚ ਨਹੀਂ ਥਈ ਉਹਨੇ ਜੋ ਤਸਵੀਰਾਂ ਵਗੈਰਾ ਇਹ ਉਹ ਕੱਢ ਕੇ ਜਾਣੇ सही ਜੀ ਜੀ ਉਹ ਕੱਢ ਕੇ ਤੇ ਵਗੈਰਾ ਜਰਨ ਉਹ ਹੀ ਕਰਕੇ ਦੇ ਕहीं को मालूमात भी तकरीबन वो सफदर चाचू आमना है उनको ही कोई खेसू भी ये जरना ये मामला है कि भाई यहाँ तो ये इतने हालात खराब हुए हैं इतना तक हां उनके बावजूद दू त्रै त्रै दुहारा भाई घर इतना कोन आंदी के मिले दिन में सावरे चली गई के मिले किथा भी मगर अब सावरे में कोई कहना होंदी है कोई बे पासे चली वेंदी है सही घर को नहीं बच्चे को घनी में स्कूल बना पहुंचाने वास्ते तो वाला सवेरे जो वेंदी शाम को आंदी वलदा कोई पता नहीं उनका जो भाई है ये फरूक ओ को चाह के वेंदे अल्लाह जानदी तुसा किथा चाह के वेंदा ना चाह के वेंदा ये हुन अल्लाह बेहतर जानदे ये तो हुन हकीकत में पई आंदी है भी ओ जरना ओ खुद उनदे नाल मुलविस आई उनके बावजूद जरना ये मामला ये बत्तान कोई चीज़ उन्होंने नहीं रखी हर चीज़ चाह के पे के चाह के पहुँचा दी थी उनके बावजूद जो उस टाइम भी उनकी डेड फैद थी है उनके बाकी कहीं को इल्म कह नहीं पहले उन्हें सावरे खानदान आ गए। जी तो नाज़रीन इस वक्त सफदर कत्ल केस में उनकी हमशीरा उनकी बहन मेरे साथ मौजूद हैं और बहन भाई का एक ताल्लुक़ मेरा ख्याल है कि इस दुनिया के अगर खूबसूरत तरीन रिश्तों की बात की जाए तो सबसे खूबसूरत रिश्ता बहन भाई का होता है। तो उससे जानते हैं कि आखिर सारा मामला क्या था और वही मतलब बहुत करीब थी तो इसीलिए उनसे पूछ लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या ये आपका साथ वाला ही घर आपका है? जी हाँ। तो ये क्या मामला था सारा मतलब 12 साल पहले आपके भाई की शादी हुई बड़ी खुशियों से शादी उदी शादी थी है पहले ठीक ठाक है मेरा भाई सऊदी चले गए उधर गैर गद्दे तलोकार थे बेड़े बस्ती वाले मेरी अब्बी को कह दे भाई अब्बी ना मने दिए ना छोड़ दिए क्योंकि वो ये तो वास्ते ना छोड़ दिए रानी दर ते न चढ़ा लेंदी हुंदी है उनका एक बेटा है मेरे भाई दा मेरी अम्मी को मेरी भाभी आदि है अगर तू मेरे दर ते आयो तहीं बेटे दी मैं गिची घोट दे सा मेरी अम्मी डर गलो ना दिए उनके बहु गंदे किरदार हैं लेकिन मेरे भाई दा सिर न लुटे सारा कुछ चाह कर मने। तो आप तो बिल्कुल साथ रहती थी तो कभी आपने नहीं बताया अपनी वालदा को आपने दूसरे भाइयों को मतलब एक भाई तो आपका मजदूरी के लिए सऊदीया गया हुआ था वो तो अपने बच्चों के अच्छे मुस्तकबिल के लिए वहाँ मजदूरी कर रहा था अपने घर वालों से दूर अपने बच्चों से दूर सिर्फ इसलिए ताकि यहाँ के लोग सुखी रह सकें तो आपने नहीं बताया इन्फॉर्म नहीं किया अपने भाई को कि भाई तेरे जाने के बाद साको इल्म ना होता है इतो ता शहर दाख वेदी है आधी बाले दी स्कूल तो टीचर है दे घर वेदी पिया बूढ़ी थई पीछे पीछा न कर सकती थई साको बहु इडो लोग आधे हर साको खुद को इल्म कहने होता है खुद सोचो बेटे हर कोई अपने घरे तिरे वाला छोटे छोटे बाल होते हैं कई वेले आधे हासे कई वेले ना दे हासे ना मन चांदी है दा सारा भाई घर होता है वाला सांदे हासे खुशहाली होती है जड़ा मेरा भाई सऊदी चलिया गया वो कहीं को बच्चे को दारते कहने आवड़े दिए इडो इडो गाल करे दे हासे मेरी अम्मी पूछती है दादी ही कह रहा बाले को पैसे नहीं देती बाल इल्जाम ले रहे मेरे उते कूड़ मारना चाहने। अच्छा तो जब वो भाई बाहर था तो जिस तरीके से शिकायतें आपको मिलती थी कि आपकी भाभी के मतलब किरदार कुछ ठीक नहीं है तो कभी भाई को नहीं बताया गया कि मतलब सारे मामलात इस तरीके के हैं तो इस तरीके से मतलब कुछ देख लिया जाए? भाई को इसलिए इसे बताया बहु परदेश जो खड़े उको था कुछ थी ना वजह ऐसा आखे से घर आसी छुट्टी ते वाल उको दसेसु करेसु सदवाया भी खुद है से सतवे दी ओ सात दी लाग दसे ऐसा के हाली खुशी दा दी है दसे दे करे दसे है बाबला वो सारे दसड़ को पहले उदा सिर लुटवा रीते सी सारा कुछ चाह कर वडिया उदा सिर न लुटवावे उदा सिर दा थोड़ा ला देवे। तो जब ये सारा मामला होता है मतलब आपका भाई आ जाता है जब पाकिस्तान पहुंच जाता है और आप लोगों की लाजमी बात है मुलाकात हुई होगी तो तब भी नहीं उसको बताया जाता कि भाई ज़रा संभल के एहतियात से क्योंकि जो आपकी बीवी है जो कि आपकी इज्जत थी वो आपकी इज्जत ख़राब कर रही है। पहले भी मेरा एक भाई फौत थी गया था 4 महीने थी गए had इसलिए डबा सऊदी जो आया है कोई उम्र बिल्लड़ किते आया बदाई मुबारक रेवड़ किते कोई परचावी किते भाई इतना था बहु बदे आदे वे दे पहर सब भाई को निसे दसा सके असा के चलो भाई डबी हाली गाल है सऊदी जो आया बदे 8 डाडी गुजराल डो वालू को दसे सु को जो आप पहचान घी सी उदे तलोकात देख सी भले सी मोबाइल ते भी उदे टोर टारा उदे अलावा ते कलो
असर डसावर दी जात उसको पहले हादसा कर दीते सी। जी तो नाज़रीन, इस वक्त टीम मुजरिम कौन जाए वकुआ पर मौजूद है और मेरे साथ जो मौजूद हैं इस केस के इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर मौजूद हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं किसी भी केस का जो मतलब की पर्सन होता है वो वही होता है जिसे हम तफ्तीशी कहते हैं। तो वो मेरे साथ मौजूद हैं, तो उनसे जानते हैं कि आखिर सारा मामला क्या था, किस तरीके से पुलिस को इत्तला मिलती है और जब पुलिस वहाँ पहुँचती है तो पुलिस क्या देखती है कि जिसकी बिना पे मतलब पुलिस को वो जो शकूक होते हैं वो यकीन में बदलते हैं। कि जब वो शक हुआ तो लोगों ने मतलब कॉल की पुलिस को कि मतलब हमें नहीं लगता कि ये कोई तबई मौत है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सजाद साहब, क्या कहेंगे कि जब मतलब टीम यहाँ जब आपको इत्तला मिलती है किस तरीके से पुलिस रिस्पॉन्ड करती है? सर ये 15 पे कॉल मसूल हुई थी कि यहाँ पर मर्डर हो गया है, एक बंदे की डेथ हो गई है, तो आप ज़रा मौके पे हैं। हम जब मौके पे पहुँचे हैं, DSP साहब भी मौके पे आ गए हैं, SHO साहब भी आ गए हैं, सर मैं भी उनके साथ आया हूँ सर। तो यही जाए वकुआ था? तो चलें हाँ ये उनका मकतूल का घर है सर। ठीक है, ये मकतूल का घर है सर। तो यहाँ पे हम जो आए थे ना, यहाँ पे डेड बॉडी पड़ी हुई थी सर। ठीक है। तो ये औरतें वगैरह सारी इकट्ठी हुई, हमने आके उनको हटाया एक तरफ, तो उनको कहा कि भाई एक तरफ हो जाए। उनका हमने ज़रा मुलाजा किया, गला दबा हुआ था और ये नाक पे भी निशानात और चेहरे पे भी निशानात थे। क्योंकि आपका एक एक्सपीरियंस होता है, बहुत सारी डेड बॉडीज़ आपको देखनी पड़ती हैं जी। सर्विस में, तो अंदाज़ा किसी हद तक हो जाता है कि ये तबई मौत है या मतलब इसके साथ कोई छेड़छाड़ की गई है, कोई जी। तशद्दुद किया गया है। तो जैसे ही मतलब आप मौके पर आते हैं जी। तो आपको पता चल जाता है, अंदाज़ा हो जाता है अंदाज़ा कि ये हो कोई जाता तबई है। मौत नहीं है। ये बेचारा 2 साल 8 माह 4 माह के बाद ये वापस घर आया सर। तो आते हुए तो ये नहीं हो सकता ना, ये ऐसा ना हो कि भाई उसके साथ अगर तशद्दुद हुआ है ना, कुछ ना कुछ हुआ है कि जिससे उस बेचारे की डेथ हुई है। मैं चाहूँगा कि मेरे नाज़रीन को वो जाए वकुआ भी दिखाएं कि हाँ। जहाँ वो मर्डर किया गया। हाँ जी, ये जो है ना, ये सामने वाला ये कमरा है। जी तो सजाद साहब, क्या कहेंगे कि जैसे ही मतलब पुलिस जब यहाँ आती है, अंदाज़ा हो जाता है आप लोगों को देखकर, तो फिर कार्रवाई किस तरीके से शुरू की जाती है, फिर इन्वेस्टिगेशन कैसे की जाती है और इन्वेस्टिगेशन में क्या इंकशाफात होते हैं? सर उसमें इंकशाफात तो साफ ज़ाहिर है कि झूठ तो झूठ होता है और सच को तो तक़वियत मिलती है सर। तो इसमें जो है ना, वो उन्होंने यहाँ पे उसका गला दबाया है, जो कुछ भी किया है उसके साथ यहाँ पे करके सुबह अपने सहन में उसको रख के और पहले खाना खाया है उसने कातिल ने सर। सही। खाना खा के वो औरत उसके साथ, यानी कि वो रात को उसको फरार कर दिया था। अच्छा, वो यानी जो कि कि जिसको बुलाया गया था, जिसको जिसे बुलाया गया, आशना कहा जा रहा है। आशना कहा जा रहा है, उसको रात को आया है, वो इससे कोई ना कोई चीज़ें लेके, कोई मोबाइल था, पैसे बता रहे हैं कि वो भी नहीं थे घर पे। तो इस वजह से जो है ना सर, वो सारा निज़ाम जो है ना वो लेके चला गया। ठीक है। बाद में जो सुबह वो नाश्ता किया है, नाश्ता करने के बाद फिर जो ना इधर घर में पड़े रहे हैं, उनको कहा है कि उठाओ अपने अब्बू को, इधर आए, देखें जी वो इधर शोर मचाने लगी हैं। ये मामला जो है ना, ये हमारे मियाँ को क्या हो गया, क्या नहीं हुआ, सारी हम औरतें इकट्ठी हो गई, हमें भी इतला दी गई है। सही है। तो हम मौके पे आए तो हमने देखा है कि भी जो हमारे थोड़ा सा, क्योंकि जो घर के अंदर वकुआ होता है ना, औरत को पता होता है किसी ना किसी तरीके से कि ये औरत जो है ना किसी ना किसी तरीके से कुछ चीज़ छुपा रही होती है। तो जब हमने इसको अपनी कस्टडी में लिया, फिर इन्होंने उनसे इंटेरोगेट की, तो साफ ज़ाहिर मर्डर मतलब उसने इतराफ़ किया और वो मतलब उसके साथ भी वो जो शख्स था उसका भी सारा बताया कि किस तरीके से उसे बुलाया गया। तो उसको क्या मतलब, जब आपने पूछा नहीं कि तुम्हारी एक अच्छी ज़िंदगी गुजर रही थी, 12-13 साल शादी को हुए थे, तुम्हारे 3 बच्चे थे, तो ऐसा क्यों जुल्म किया गया, ऐसी क़यामत क्यों उठाई गई? ये तो सर बस इंसान की हवस है, या तो किसी के पास पैसा ना हो तो आ जाए, वो अपने आप को शेर समझने लग जाता है कि इस घर का मैं मालिक हूँ, जो कुछ मैं करता रहूँ। वो बेचारा सऊदी अरब में पता नहीं किस बिहाफ पे वो बेचारा मजदूरी करता था, या अपने आप को जो है ना वो अपने उसमें रख कर, जो ओवरसीज पाकिस्तानी होते हैं हमारे, वो वहाँ बेचारे 2 टाइम की रोटी भी कोशिश करते हैं, बचाते हैं कि भाई यहाँ हम ना खाएं, पैसे खर्च ना हो और ये सारे पैसे जमा करके हम अपने पाकिस्तान भेजें ताकि हमारे बच्चों का मुस्तकबिल अच्छा हो सके। तो क्या देखते हैं जो आपने इन्वेस्टिगेशन की, जो सफाई मिसल पे आपने वो किया, तो मुजरिम जो भी मुलजिमान हैं उनको करार वाकई सज़ा मिलेगी? इंशाअल्लाह उसको करार वाकई सज़ा मिलेगी और दोनों को मिलेगी।
جی تو ناظرین دیکھ سکتے ہیں کہ جو اس کیس کے انویسٹیگیشن آفیسر ہوتے ہیں اور جیسے کہ میں نے بتایا کہ کسی بھی کیس کے لیے کی پرسن ہوتا ہے انویسٹیگیشن آفیسر، تو وہ کافی ہمیں مطمئن لگے کہ اور جس طریقے سے اس کیس کی بات کی جائے، اگر مرڈر کی بات کی جائے تو وہ ویسے ہی ایک ہینیس کرائم ہے، لیکن اس کے ساتھ اگر ہم اس طریقے سے دیکھیں کہ مرڈر کرنے والا کون تھا اور اس میں سارا جس طریقے سے ہماری اخلاقی اقدار کو پامال کیا گیا اور جو رشتوں کی پامالی ہوئی، تو اس میں میرا خیال ہے کوئی بھی اس میں نرمی نہیں برتے گا۔ دیکھتے رہیے مجرم کون۔ ماں ہوندی ہے میرا چھوٹا چھوٹا بیٹا، او بہو ہی کو جاندا، بہو ہی کو بہو کھویندا پلویندا، رات دی کماندا، میرا پت بہو کمنا، بہو کما تے آپ کیسے نہ کھاندا، آپ کیسے نہ کھاندا، گھر جرا پیسہ وہی کو دے دینا، ہی کو دے دینا، اے بے وفا نہیں، اتنا میرے پت نال ظلم کیتے جی ڈاڈا، نشہ دے تم کو مارے سی، نشہ نہ دے 10 بندے ہونا 4 ہونا، میرا پت لڑ بھیڑ تے نکل ونجا باہروں، اتنا میرے پت کو طاقت ہے، ضرورت ہے، ریڑھی دا کٹیا چھوٹا جہاں تے میں کو کام تے سچے کچھا کھٹیندا، بنے پٹیندا، ریڑھ ہمیندا، ویٹ وچ لڈاندا، ویٹ سیر وچ لڈاندا، لایا لکڑی بھوں ہر شے لڈیندا، ریڑھی دا کٹیا، مرچیں تے کٹیا، جیرا تو کام دا وہ کٹیندا، وہ ٹریکٹر وہا گندا، امبے دی بھاجی تے ویندا، سارے کام کر گندا، میرا پتر میں کو انصاف سے ملے، میرا بچہ ایسا چنگا۔ مریم نواز بھی ایک خاتون ہے، تسا بھی ایک خاتون ہو، کیا اپیل کرے سو مریم نواز کو؟ مریم نواز کو میرا انصاف کرے، میرے کو قتل دا قتل ملے، اے جیل چو باہر نہ نکلے، جیل چو نہ نکلے، اتھیں کو قتل کر دے، میں دعا دے سا میرا انصاف سیا مجھے، جی میرا بچہ چھوٹا چھوٹا میرے کو بہو پیارا، بہو پیارا، معاف تا نہ کرے سو کو میں معاف نہیں کریں دی، میرے کو گولی مار سکتے، میرے کو پھانسی دے دے، میں جیندی تڑپتی نہ رہا، جیرے ویلے ہی کو ختم کر دے سن، ہی کو گولی مارن، ہی کو پھانسی چاڑن، ہی کو جیل چ نہ نکلنے، نو ٹھائی مرے، کچھ ملام آوے سی، میرے کو کچھ سہارا آوے سی، بھئی میرا پتر چل جا کے یہ بھی چلے گی، بہو غلط کام کر گئی، میری عزت گئی، میرا گھر گیا، میرا پتر گیا، میرے بال رل گئے، کہ نہیں وہ چونڈی نہ بجے، کہ نہیں وہ اکھ نہ جھمکائی، کو اینے عائش کرندا، کھٹڑے تے پیٹ میں میرا پتر، یہ تو آ گئی مشوق ہے جتے پیسے کو دیکھتے، ادھی اے جا میں اندر نہ 10 مرلے زمین ہے، میں موقت کی تھی ہے، دیتی پترے تیا بنیا، میرا سارا سامان میل تے ٹیکے رکھے، اتھاں دے یہ جرا مشروق کھاؤں کو پیسہ چاڑی تے، میرے پتر دا موبائل چاڑی تے، کنے جان چلکاں چاڑی تے، میرے چھوری جان چلکاں بنیا لاچان، چھوری دے بسترے تے میرے لات دوے ٹیکے رکھے، میں کو کشا دی لوڑ نہیں، میرا انصاف تھیا بنے، میرے یکے پتر کھڑے دے، مدد کرو، مریم نواز کو آکھو، میں کو قتل دا قتل گھنے وینا، میں ٹکڑے پکاتے بچے کو وینیاں سکول وینن۔ مطلب جب آپ کا بھائی سعودیہ گیا ہوا تھا تو آپ میں سے کسی بھی شخص کو وہ اپنے گھر میں نہیں آنے دیتی تھی؟ نہیں آنے دیتی، مطلب آپ کی والدہ کو بھی روک دیا تھا کہ مطلب میرے گھر میں نہیں آنا، ٹھیک ہے، جیا بہن بھائیوں کو بھی بالکل کوئی کوئی تعلق بچہ نہیں؟ کرے آدھا ہی، کوئی بچہ کرے آدھا ہی، نہ کوئی بھیڑ نہ کوئی دیر آدھا ہی، ادا بھیرا بکسا دے ادھر تے آوڑے دی، نہ باکو آوڑے دی، کہیں کو کرے آوڑ کرا لے دی ہے۔ اچھا بھئی اپنی خوشحالی ہے جلے ایڈو ایڈو والے لوگ باتاں کرے دے، ہر میری ابی کو دسے دے، ہر وال میری ابی پوچھڑا کرے دی تا آدھی کہنا وہ بالے کو پیسے نہیں دے دی، بال تو تک بے کو کرے دے، وہ ہیری پھیری بار وے دی ہے در تے کرے چلا دے دی ہے، وہ زبان دی بہو چلاک ہے، وہ میری ابی پوچھڑا چاہتی ہے تا آدھی کہنا کوئی گال کہہ رہی ایسی ویسی، بھئی وہ ایتا ہوئے ہاں تا نہیں دی کرے ہاں گال باتا سا دیکھو بھالو ہاں لکھ پاس حصے، وہ تا شہر ویدی ہے بھاوے پیکے ویدی ہے جنڈے ویدی ہے، اتھو تاک ویدی ہے پیکے دا ہوڑ ساکو نہیں ہے، کتھا تو گئی کتھا نہیں گئی، بوڑھی ابا کی وے ادا پیچھا کرے ہاں۔ اچھا اس دن سارا واقعہ کیا سب کچھ ہوا تھا کہ جب آپ کو اطلاع ملتی ہے کہ آپ کے بھائی کا انتقال ہو گیا تو آکے کیا دیکھتے ہو آپ لوگ؟ شام کو ساری ملاقات تھی، نہ بخار نہ کوسا نہ کشا، ٹھیک ٹھاک تھا، 2 بجے تک میری ادی ملاقات تھی ہے، ایسا صبح ہوئی ناشتہ تیار کرنے لگی تو وہ چوہر بیٹی ایک پہنچ گئی، بوا بوا میرا ابو مر گیا، میرا ابو مر گیا، ایسا جو ہے ایسے ساری پیرے جو زمین نکل گئی، ایسا ادا گلا کہیں نہیں ٹھاکی تھا، سردی جو ہے سوا لپیٹی ہوئی ہے، وہ گلا دب ہے، گلے تے نشان ہے، اتنا نک گھٹیا ہویا ہے،
निशान हर पे असा होश नहीं से संभालिया एरे खजले धवावल लगे है उडो मेरा भाई जरा खड़े मुल्तान है ओ मेरा भाई जर ले आए ऊ भी डिठे कीते साकू कुछ शक पै गए पुलिस ये वो वाल मकसद है आप ब्याज शार उडे गिद्धे क्योंकि कली हवेली तवारा दी पई बाजरा तो हुदा है कोई बेदा तो नहीं सकदा है क्या अपील करे सो मरीम नवाज को? साकू इंसाफ चाहिए कत्ल दे बदले कत्ल। जी तो नाज़रीन देख सकते हैं कि जो मुतासरा ख़ानदान है जिस पर ये सारा जुल्म हुआ, जिनका एक नाहक भाई कत्ल कर दिया गया, वो सिर्फ़ और सिर्फ रियासत से यही अपील करते हैं, यही फरियाद करते हैं कि खुदारा हमें इंसाफ दिया जाए, और इंसाफ वही होता है कि जो फौरी तौर पर दे दिया जाए। जी तो नाज़रीन इस वक्त जो शख्सियत मेरे साथ मौजूद हैं थाना रोहिला वाली के SHO ताहिर साहब मेरे साथ मौजूद हैं, तो उनसे जानते हैं आखिर ये सारा वाक़या क्या था, पुलिस को इत्तला किस तरह मिलती है और पुलिस इस पर रिस्पॉन्ड कैसे करती है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ताहिर साहब पहले बहुत शुक्रिया कि आपने अपने कीमती वक्त से रोही TV को वक्त दिया। वेलकम। क्या कहेंगे सर, ये सारा क्या वाक़या था? ये नए साल की आमद थी, साल का पहला महीना, पहला दिन था, तो पहला महीना था। हमें यकम को इतला मिली कि 1:30-2 बजे 15 पे कि ऐसे कत्ल हो गया है। तो मैं मौके पे पहुंचा हूँ, DSP साहब सदर वो भी मौके पे पहुंच गए। वहाँ डेड बॉडी एक सहन में पड़ी हुई थी, सारे फैमिली लेडीज़ बैठी थी। हमने जाके पूरा वो घर का मुलायजा मौका किया है, सारा सीन देखा है कि भी रात कहाँ सोया था, और उस वक्त तो डेड बॉडी सहन में पड़ी थी बाहर। तो फिर हमने पूरे जो रूम्स थे उनके घर के वो सारे हमने देखे हैं। मतलब शुरू में तो इसे तबई मौत करार दिया जा रहा जी था। जी, वो तो सुबह जब उसकी बीवी ने नाश्ता बनाया ना, नाश्ते के बाद उसने ये ड्रामा शुरू कर दिया कि मेरे घर वाले की डेथ हो गई। फिर सारे रिश्तेदार इकट्ठे हो गए, उन्होंने कहा शायद मे भी कोई अटैक हुआ है, क्या हुआ है, बिना कोई निशान है, ना किसा ना कहानी। तो फिर जब उन्होंने गुस्ल दिलवाना का टाइम आया तो उन्होंने कहा इस पे तो निशान है गर्दन पे और नाक वगैरह पे। तो उसके बाद फिर उन्होंने पुलिस को इतला दी। हम पहुंच गए मौके पे। जब पहुंचे हमने उसकी बीवी को इंटरोगेट किया, तो जब उसकी बीवी से हमने अपनी तरफ से सवाल जवाब किए तो वैसे भी थोड़ी सी वो मशकूक लगने लग गई। उसी वक्त कन्फर्म तो नहीं था, वो रो भी रही थी, लेकिन एक अंदाज़ा हो जाता है। अंदाज़ा हमें उनकी बातों से लग रहा था कि भी घर में सो रहे हैं, एक बंदे की डेथ हुई, आपको पता भी नहीं है कैसे हुई है। तो इस हवाले से फिर हमने उसको इंटरोगेट किया। फिर उस वक्त तो वो सीन भी ऐसा था, हमने उसको इतना नहीं छेड़ा भी ठीक है हम टेक्निकल तौर पे इस पे वर्क करेंगे, देखेंगे कि क्या क्ल्यू मिलते हैं क्या नहीं मिलते। तो इस हवाले से फिर हमने FIR दी उनके, उस पे नॉमिनेट दी थी, जो शनाज बीबी है ना सफदर मरूम की बीवी, उस पे हमने नॉमिनेट FIR दी। उसके बाद हमने अपना टेक्निकल वर्क शुरू किया। हमें तकरीबन काफ़ी टाइम लगा है CDR निकालने में, देखने में, सारा कंक्लूजन करते करते। तो हम इस नतीजे पे पहुँचे थे कि उसने अपनी तरफ से जो ड्रामा किया है या पूरा सीन ऐसा बनाया है कि शायद हम पुलिस से या कानून से बच पाएंगे, लेकिन अल्लाह का शुक्र है हमने उस पर काफ़ी अच्छा वर्क किया है सीनियर अफसरान के साथ मिल के, उनसे रहनुमाई लेकर। तो इसमें DPO साहब भी हर वक्त मेरे साथ राब्ते में रहे हैं, वो बार बार इस डिटेल का पूछते रहे हैं कि क्या हुआ, कहाँ तक। किन दफात के ज़रिए मतलब तफ्तीश का दायरा कार को बढ़ाया गया? वो तो हमने उसी वक्त ही 302 दे दिया था। ठीक है कि चलो कोई गैरत के नाम पे तो कत्ल था ही नहीं, ना कोई औरत थी, वो तो मर्द था। अभी उस पर 50-50 थे कि भी कत्ल हुआ है या नहीं हुआ, या कोई और अटैक हो गया है, या इस तरह का सीन था। लेकिन फिर हमने जब CDR निकलवाई ना, तो एक नंबर हमें मिल गया उस लड़की के, जो जेन्युइन मोबाइल था, जो सारे घर वालों को पता था। सही। उस पे हमने जब CDR निकलवाई तो हमें एक तारक नाम का बंदा आया। जब मैंने लड़की को इंटरव्यू किया तो वो कहती है इसकी सिस्टर मेरी दोस्त थी, तो वो अपने भाई के नंबर से मुझसे बात करती थी, बाकी ऐसा कोई सीन नहीं है, मैं इसको नहीं जानती। लेकिन हमें उसी वक्त भी शक हो गया था। हमने फिर उसकी CDR निकलवाई तो उसी रात जो शनाज है उसने चालाकी की कि अपना मोबाइल साइलेंट रखा। ठीक है। उसका 12 घंटे बाद मोबाइल ऑनलाइन हुआ है, यानी कि रात के 8 सवा 8 के बाद सुबह 8 सवा 8 जो है ना मोबाइल उसका, मतलब धूल झोंकने की पूरी कोशिश की है कि अभी शायद मैं बच पाऊंगी। तकरीबन 11 साढ़े 11 बजे सारी मालूमात ओ मई ई मंजे दे उत्ते उनको लाहन ना देंदी पई है, उतो जिथा बैठी है तो उनको उत्ते रजाई पवा के इतना तक
मुंह दे उत्ते वो कोलो उत्ते तले लाहन ही ना देंदी है मंजे दे भी कोई सवर लाओ या कर कुछ ना अखीर मौलवी साहब को जनाजे दा प्रोग्राम बन के सारे एक रिश्तेदार फौत थी इमाम बाश ओ ते उंदा जनाजा इकट्ठे सारा रख दिते भी अते थी गया सी जो कोई मामला थी गया सी जी अजे उदे बावजूद जरा ने जेरे वेले ओ मौलवी साहब को सडया से हुसन खानी जा बना के दी कब्र वगैरह भी तैयार कर दी कफन भी आ गए हर शे तैयार थी गए उदे बावजूद जले उस चा के वेने उथा उतो वन के जरा रजाई लहने रजाई लहा के उदे बावजूद बटन वगैरह ये बकने ओ सब सब ज़ाहिर भी गल्ला यो थी अगर नक दे निशान हैं जिस्म दे निशान हैं भी मौलवी साहब ने कि भी मैं ये गुस्ल नहीं दे सकदा ये तुसा अपने थ्रू देओ तो देओ मगर मैं नहीं दे सकदा ये गुस्ल हां कि ये तबई मौत नहीं लगी जी जी अखीर जरा ना असा यो कार के यके सलाम मशवरा के अखीर वन फई दे कॉल कीती सो वो मुदई वो बने उंदे भाई है बड़ा वो तो इदो तो छोटा यो वो बड़ा को मुदई बनाई से वन फई दे कॉल पुलिस वही आ गए उन्हें सारा कुछ यो करके उनके बावजूद और दी यकी SHO साहब है या DPO साहब है उन्होंने यकी उनकी तवज्जो दे देना कि उन्हें आखिर जरा ना अपना मोबाइल का जरा ना ये डेटा खोलो वो आखिर जिन्होंने मेरा जो मेरे को लाख का पता क्या नहीं काफ़ी देर ये थी मेरा कि वो आखिर उन्हें बेटा जो खड़ा है वो आखिर मेरे को इन लाख का पता है पिया अच्छा जी जी उन्होंने वाला लाख जरा ना खोले जरे लाख खोल गए साहब ने उनको 100 रुपये दे दी थे बच्चे जी जी वो 100 रुपये दी थी वो खुश थी कि लाख खोल गए वो आखिर जेल डी थे मोबाइल वो ये कुछ है नहीं सब बिल्कुल क्लियर थे साफ है अच्छा इतो मालूम थी ने भी साफ ज़ाहिर भी औरत भी यो की थी बैठी मुलविस है जी जी बस उनके बावजूद ये सारा कुछ अंदर एक वीडियो सीडियो बने DSP साहब भी आ गए उन्हें भी यो कुछ जाके वाले जन वेंदे पेन DSP साहब की कॉल आ गया से वहाँ औरत को हरासा कर गए उनके बावजूद जरा इन्हें को नहीं ये दिया औरत भी भला खामोश थी गई जिले भी हुन पोस्टमार्टम थी ना पे सारा कुछ थी ना पे एक कार्रवाई थी नहीं उनते कहानी खुल गई जी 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 बस अगली कहानी वाला जाए इन्होंने फोन पे आके बे बंदा है सही नामजद 70-80% औरत है तुम्हारी भाभी है वो कि ठीक है तो नामजद कर दो जी जी ये पर्चा थी गया उन्हें उन्हें कहानी चलती रह गई बस ये इतना हादसा थी गया ठीक जी। तो नाज़रीन देख सकते हैं कि जिस तरीके से मतलब उनके बहनोई भी हैं उनके कज़न भी हैं वो बता रहे हैं कि मामलात किस तरीके से थे कि 12 साला मतलब एक शादी शुदा ज़िंदगी जो कि एक बहुत अच्छे तरीके से गुजर रही थी 3 बच्चे हुए 10 साल बाद उसने सोचा कि अब बच्चे बड़े हो रहे हैं तो इनके मुस्तकबिल के लिए कुछ और करना चाहिए। यहाँ पाकिस्तान में रहते हुए मेहनत मजदूरी से बच्चों का पूरा नहीं पड़ रहा तो वो अपने अच्छे मुस्तकबिल के लिए अपनी औलाद के अच्छे मुस्तकबिल के लिए मुल्क से बाहर मेहनत मजदूरी करने के लिए जाता है। लेकिन जैसे ही वो वहाँ बाहर जाता है तो जो कि उसकी बीवी थी जो कि उसकी इज़्ज़त की मुहाफ़िज़ थी वही ये सारे मामलात करती है और 2 साल बाद जब वो छुट्टी पर वापस आता है तो अभी 8 दिन नहीं गुजरे होते और ये क़यामत ढाती जाती है। सारा दिन मंजी ते पई रहनी उन्हें उठ के आई पुत्र दे घर बाले कूड़ मारे रोटी मार देता है वो अपने दीनी दे घर चली गई मैं कहीं धी दे घर नहीं जिना बन सकती हूँ बस हीन दर ते हीन दर को बगैर कितने नहीं बन सकती बहुत यके नंगे जिंदे सारे जज दे को गेला थन थाने ते गेला थन सारे को पता है मेरे नाल जुल्म थी आगे बहु हाँ मेरा पुत्र कुटे ना मरे ना खर्चा ना दे कितने बजाना न दे वाली मरे थी सोनी लगी मारे ना तू हर चाहत निकल गया मेरे पुत्र सिर का थोड़ा दे बनिया तब तस्वीर तो देख जी तम मदीने खड़े हैं दुआ मंगता खड़े दिखाल भैया को लादे पुत्र का जमे को तस्वीर निकालो पे पुत्र जाइए अमल आपको सब्र दे इंशाल्लाह मतलब टीम मुजरिम कौन भी और हम भी दरख्वास्त करेंगे मरियम नवाज शरीफ साहिबा से कि आपको इंसाफ दिलवाया जाए। जी तो नाज़रीन देख सकते हैं कि जहाँ तक अगर बात की जाए वालदैन की तो वालदैन हमेशा से कोशिश करते हैं जैसे ही बच्चा पैदा होता है कि उसकी अच्छी तरबियत अच्छी परवरिश अच्छा सब कुछ करने की कोशिश करते हैं तो वहीं उसके लिए खुशियाँ लाते हैं उसके लिए एक दुल्हन ढूंढ कर परख कर लेकर आते हैं ताकि वो उसके घर की हिफाजत करे और उसकी इज़्ज़त की हिफाजत करे और जब ऐसा जुल्म हो कि वही मुहाफ़िज़ और आपका वही दुश्मन बन जाए जो कि वो बीवी इसलिए लेके आए थे कि वो उसकी इज़्ज़त की हिफाजत करती और वही उसकी इज़्ज़त की दुश्मन बन जाए तो फिर आखिर इंसान जाए तो जाए कहाँ। जब घर में ही मतलब डाकू घुस आएँ और घर में ही कातिल घुस आएँ तो फिर किससे हिफाजत की जाए। तो यहाँ मैं भी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से रियासत पाकिस्तान से कि ये जितने भी लोग हैं ये आपकी ज़िम्मेदारी हैं और इनके साथ जो नाहक जुल्म हुआ है उसकी तलाफ़ी वो तलाफ़ी तो किसी तरीके से नहीं हो सकती। एक
ایک ماں کا دکھ وہ ہی جانتی ہے، لیکن کسی حد تک ایک زخم پہ مرہم لگ سکتا ہے کہ اگر فوری طور پہ انصاف دیا جائے۔ تو اس نے وہ گھر والوں کو بھی نہیں پتا تھا، وہ گھر اس کا اکیلا تھا، ہسبینڈ اس کا سعودی عرب رہتا تھا، تو وہ بیچارہ ابھی 10 دن بھی آئے ہوئے تھے۔ اس نے ایک چوری موبائل رکھا ہوتا چھوٹا بٹنوں والا، تو بٹنوں والے موبائل سے پھر وہ اس سے رابطہ کرتی تھی۔ اسی رات پھر ان کا یہ پلان ہوا کہ جب میں آؤں گا تو آپ نے وہ والا موبائل استعمال نہیں کرنا جو سب گھر والوں کو پتہ ہے۔ تو اس نے اپنا موبائل وہی لے آیا ہے طارق، جو اس کا دوست تھا، آشنا تھا طارق، جو تو اس سائڈ کا رہائشی تھا۔ تو وہ جب آیا تو ہم نے اس کی لوکیشن نکلوائی، ابھی اس کی لوکیشن تو روہیلا والی ہے، رات کے 10 سے لے کے 12 ساڑھے 12 تک۔ پھر ہمیں مطلب مزید یقین ہو گیا کہ یہ مرڈر ہے واقعی۔ پھر سر ہم نے اس کی جو اسی رات 20 پارٹیاں تھیں طارق کی، اس میں 2 تھے اس کے علاقے کے بندے تھے، ہم نے ان کو پکڑا ہے۔ تو ان کو پکڑ کے ہم نے اس کی تفتیش کی ہے، انہوں نے بتایا کہ ہم واقعی اس کے ساتھ جہاں تک آئے تھے، لیکن ہمیں ایک گلی سے اتر گیا تھا جو اس کے گھر کی طرف گلی جاتی تھی، کہتا ہے میں بس آ رہا ہوں دوست کو مل کے، آپ رکیں۔ پھر کہتے ہیں وہ 5 منٹ بعد آدھا پونا گھنٹے بعد واپس آ گئے۔ وہ اسی وقت رابطے میں رہ گئے، کتنی دیر تک ہو گیا ابھی تک آیا نہیں، ہمیں 5 منٹ کا کہہ کے چلے گا۔ وہ آ گیا واپس، یہ بھی واپس آ گئے۔ خیر پھر ہم نے وہ ایک نمبر اور مشکوک تھا، اس کی ہم نے دوبارہ CDR نکلوائی جو اسی رات طارق سے رابطے میں رہا ہے۔ صحیح۔ پھر اس نمبر کی جب ہم نے CDR نکلوائی تو اس نمبر کی لوکیشن مسلسل روہیلا والی، صحیح، ان کے گھروں کے پاس لوکیشن کے بعد پھر اس نمبر کا مسلسل صرف طارق کے ساتھ رابطہ ہے۔ لیکن وقوع کے بعد اس نے 2-3 اور نمبروں سے بھی رابطہ کیا ہے۔ پھر میرے لیے یہ اور سوچنے کی بات ہوگی کہ بھئی ایک بندہ پکڑا گیا ہے ہم سے، لیڈیز وہ جو ہماری کسٹڈی میں تھی، کہ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ اگر یہ موبائل اس کا ہے تو پھر آن کیوں ہے؟ تو پھر اللہ کا شکر ہے ہم نے اس پہ کافی ورک کرنے کے بعد ہم نے اس نے خود ایڈمٹ بھی کیا ہے، ہم نے ٹیکنیکل پہ بھی طریقے سے ورک کیا ہے، بالکل مضبوط ایویڈنس کلیکٹ کیے ہیں۔ اور پھر اس کا جو آشنا ہے اس کو بھی ہم نے پکڑ لیا تھا، اس نے بھی ایڈمٹ کیا ہے کہ بالکل ایسے ایسے مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، مجھے اس نے بس ایسے پھنسا دیا ہے، تو میں آیا تھا ضرور۔ اس نے ٹیبلٹ دی ہوئی تھی پہلے سے، صحیح، تو اس نے آ کے بس گلا دبا دیا اس آشنا نے۔ آشنا نے۔ ٹھیک ہے۔ میں نے پھر ارم سے اپنا شناس سے یہ بھی پوچھا تھا کہ اس کو کیسے پتہ چلا کہ اس کی ڈیتھ ہوگی؟ پھر وہ ایسے کرتے کہ اس نے نبض جو ہے نا وہ چیک کی ہے کہ آیا زندہ تو نہیں ہے۔ تو اسی رات اس نے مطلب اس نے کہا شاید شور وغیرہ نہ کرے، اس نے پھر اس کے لیے پوری رات گھر میں ڈیک چلاتی رہی، صحیح، لاؤڈ سپیکر وہ بفر ٹائپ اس نے رکھے ہوئے تھے، اس پہ سانگ چلتے رہے۔ یہ تو ہمیں بعد میں ایویڈنس، وہ ہم نے بفر بھی قبضے میں لیا ہے، موبائل بھی ہم نے انشاءاللہ قبضے میں سب لے کے سر ٹوٹل اس کی تفتیش مکمل ہو گئی ہے، دونوں جوڈیشل ہو چکے ہیں، اور انشاءاللہ ہم نے اپنی طرف سے پوری جتنی بھی محنت کر سکتے تھے کی ہے، ایویڈنس بھی اچھی سے اچھی طرح سے کلیکٹ کیے ہیں، اور انشاءاللہ ہم آگے بھی جو پروسیکیوشن ہے اس سے بھی کوارڈینیٹ کر کے اچھی ایویڈنس کروا کے ان کو سزا دلوائیں گے۔ سر صاحب کیا کہیں گے کہ ایک تو مطلب کرائم تو کرائم ہے، ایک ہینیس کرائم، مرڈر کو ہم ہینیس کرائم کہتے ہیں، لیکن جب اس قسم کا کہ جو آپ کے محافظ مطلب بیوی آپ کی عزت کی محافظ ہوتی ہے اور وہی دشمن بن جائے، تو اس کو تو میرا خیال ہے کہ ایک قتل ہو رہا ہے ایک انسان کا، دوسرا اخلاقی اقدار کا بھی یہاں قتل ہے۔ کیا میسیج دینا چاہیں گے لوگوں کو؟ مطلب ایک بہت بڑے ایریے کو آپ ریپرزینٹ کرتے ہیں، کیا ایک میسیج دینا چاہیں گے؟ میرا تو میسیج یہی ہے سر کہ اب دیکھیں یہ میاں بیوی کا کتنا خوبصورت رشتہ ہے، اب ایک اشنا کے ساتھ مل کر ایسا کام کرنا کتنی گھٹیا حرکت ہے۔ تو اس کے لیے میں تو اب لوگوں کو یہی میسیج دیتا ہوں کہ اپنے گھر کے ماحول کو ٹھیک رکھیں، پیار محبت سے رہیں، تو اس طرح کے تاکہ واقعات نہ آئیں۔ اب اس طرح کے واقعات سے پھر معاشرے میں اب دیکھو وہ جیل چلے گئے ہیں، وہ بیچارہ فوت ہو گیا ہے، ان کے بچے رل گئے ہیں، تو ان کا کون خیال کرے گا؟ سب سے زیادہ مخلص ماں باپ ہے، اس کے علاوہ کوئی مخلص نہیں ہے۔ جی تو ناظرین دیکھ سکتے ہیں کہ ایس ایچ او صاحب کافی پر امید اور پر یقین نظر آئے کہ جو بھی ملزمان ہیں انہیں سخت سے سخت قرار واقعی سزا دی جائے گی تاکہ معاشرے میں ایک عبرت کا نشان بن سکے۔ لیکن وہیں میں ایک بات کرنا چاہوں گا، کچھ میں بھی شیئر کرنا چاہوں گا کہ خدا را جب ایک رشتہ ازدواج میں ہم اپنی اولاد کو، اپنے بچوں کو، بہن بھائیوں کو منسلک کرنے لگتے ہیں تو چند بڑے بیٹھتے ہیں اور طے کیا جاتا ہے کہ اس کا رشتہ اس سے کر دیا جائے،
اگر خدا نخواستہ کسی بھی وجہ سے آپ کی کسی ناپسندیدگی کی وجہ سے آپ کی پسندیدگی کی وجہ سے اب آپ کو لگتا ہے کہ اب آپ یہ رشتے کو اور زیادہ نہیں چلا سکتے، تو خدا کے لیے کسی بھی انتہائی قدم پہ جانے کی بجائے آپ اپنے انہی بڑوں کو بٹھائیں اور ان سے یہ بات کریں، ان کو یہ مطمئن کریں کہ اب ہمارا یہ رشتہ اور نہیں چل سکتا۔ تو جس طریقے سے اچھے طریقے سے اس رشتے کو بنایا گیا تھا اسی اچھے طریقے سے، کیونکہ دونوں بالغ ہوتے ہیں، تو اس رشتے کو ختم بھی کیا جا سکتا ہے، نہ کہ اس انتہائی قدم پہ آ کے، کیونکہ جب ایک قتل ہوتا ہے تو خاندان صرف اس کا برباد نہیں ہوتا، خاندان اس قاتل کا بھی برباد ہوتا ہے، کیونکہ خون چھپتا نہیں ہے، کہیں نہ کہیں پکڑا جاتا ہے۔ اس دعا کے ساتھ یا رب العالمین یا رحیم یا کریم یا ارحم الراحمین اس ارض مقدس کو، اس پاک سرزمین کو امن کا، خوشیوں کا گہوارہ بنا دے۔ اپنے میزبان سید اذان شاہ کو اجازت دیجیے، اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔